वफाकी वुज़रा की तनख्वाहों में किया इजाफा। अभी कुछ देर पहले आसिफ अली जरदारी साहब काफी अलील थे। जब अल्लाह ने उनको सेहत याब किया तो उन्होंने अपने वफाकी वुज़रा को इसका इनाम दिया। बिल्कुल ठीक सिर्फ चार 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 उनका मीडिया बैठकर बोलता है और कुछ नहीं करता। बिल्कुल सही कहा। लेकिन हमारे सदर पाकिस्तान ने क्या किया? 5,19,000 रुपया एक गरीब मुल्क के अंदर रहने। आप गरीब हैं? शायद देखो हम IMF के ऊपर तो चलते हैं, हमें अगर IMF एक किस तरह देना तो आपका मुल्क नहीं चल सकता। देन उन्होंने ये तनख्वाहें बैक डेट में जाकर पहले महीने से शुरू कर दी हैं। अल्लाह अकबर, यानी कि 4 माह पहले की तनख्वाहें भी 7 लाख की आएंगी। जी जैन, बिजली फ्री, अच्छा, ट्रैवल फ्री, इवन कि उनके घर के बच्चों के ट्यूशन फ्री। जी, रोजे मैशर को वो लोग सोचते हैं जिनके ज़मीर जागे हुए हैं, जिनकी ज़मीर ही नहीं है ना जैन, तो आप ऐसी बात उनको ना सोचें। अपने ज़मीर जगाओ। छुट्टी वाले दिन भारतीय हमले के खतरे के पेश नज़र सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने एक ऑर्डिनेंस पास किया। 188% वफाकी वुज़रा की तनख्वाहों में किया इजाफा। अभी कुछ देर पहले आसिफ अली जरदारी साहब काफी अलील थे। जब अल्लाह ने उनको सेहत याब किया तो उन्होंने अपने वफाकी वुज़रा को इसका इनाम दिया, उनकी तनख्वाहें बढ़ा के। क्या जरूरत पेश आई, इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है सहर। सहर, कितनी तनख्वाह थी और कितनी हो गई, और ये क्या जरूरत पेश आई, ये कौन सा जवाब दिया इन्होंने भारत को? भारत हमला तो नहीं कर सका, ना ही उसकी इतनी औकात है। बिल्कुल ठीक कहा। वो सिर्फ और सिर्फ पानी बंद करके एक मौना भी खुशी ले सकते हैं, अदरवाइज ही डूइंग नथिंग। बिल्कुल ठीक कहा। सिर्फ चार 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 उनका मीडिया बैठकर बोलता है और कुछ नहीं करता। बिल्कुल सही कहा। लेकिन हमारे सदर पाकिस्तान ने क्या किया? ऐसा बोझ डाला कि पाकिस्तानियों की सांसें ही बंद कर दिया। भारत ने तो सिर्फ पानी की हद तक बंद किया था ना जैन, बिल्कुल सही। यहाँ पे तो लोगों की सांसें बंद हो गई। अब वो ये सोच रहे हैं कि हम कितनी मेहनत करें, टैक्स कितना देने के, कितना दें इन लोगों को कि ये लोगों को भर दें, अपने ही लोगों को भर दें। बिल्कुल सही, क्योंकि ये हम ही बेसिकली। मुझे ये बताएं, ये जो इनकी तनख्वाहें बढ़ाई हैं जी सर, कितनी बढ़ी है? पहले क्या थी जनाब? पहले तो जो थी वो 1,80,000 थी, और वो भी सिर्फ दिखावा। मैं मानती हूँ उसके, उसमें आप लगा लें क्या क्या चीजें इनको। सर इस वक्त कितनी हो गई है? सबसे पहले हमारे देखने वालों को ये पता लगना चाहिए। आपको बहुत जल्दी है हार्ट अटैक लेना है या आहिस्ता आहिस्ता दूं? मैं कहता हूँ एकदम ही दे दो। ओके, अब हो गई है इनकी 5,19,000 रुपए। क्या? जी जैन, 5,19,000 रुपया एक गरीब मुल्क के अंदर रहने। आप गरीब हैं? शहर देखो हम IMF के ऊपर तो चलते हैं, हमें अगर IMF एक किस तरह देना तो आपका मुल्क नहीं चल सकता। लेकिन आसिफ अली जरदारी तो चल गए ना, उनको उन्होंने अल्लाह ने, तो मुझे लगता देखिए है अल्लाह ने उनको सेहत दी है, और किसके बलबूते दी है पता है? मुझे वफाकी वुज़रा ने उनके लिए काफी दुआ की है। उन्होंने आते साथ ही उनको कहा कि ये वेल। बिल्कुल सही। शहर ये बताओ, जो इसमें बड़े ताज्जुब की बात है, जब किसी भी चीज़ की कोई तनख्वाह बढ़ती है ना तो इंसान कहता है, कोई अगर किसी के पास मुलाजिम लगा हो ना तो वो कहता है आज क्या तारीख चल रही है, वो कहता है जी 15 तारीख है, वो कहते हैं चलो जी इस महीने नहीं अगले महीने से ना हम आपकी तनख्वाहों को बढ़ा देंगे। इसमें जरदारी साहब ने क्या उनके लिए एक और क्या ट्विस्ट किया है वो बताएं। जैन, उन्होंने ये तनख्वाहें बैक डेट में जाकर पहले महीने से शुरू कर दी हैं। अल्लाह अकबर, यानी कि 4 माह पहले की तनख्वाहें भी 7 लाख की आएंगी। जी जैन, अब मुझे बताएं, आप सुबह उठेंगे, सुबह उठ के क्या काम करेंगे, फिर अपनी रोजमर्रा की रूटीन में ऐसा क्या इजाफा करेंगे कि ये हमारे पैसों से ही तो पलते हैं। कौन सा सरदारी साहब अपने जमा किया हुआ उसमें से लेकर आ रहे हैं पैसे? सर मुझे नहीं समझ आ रही हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है। वो हमारा मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। हमने देखे, आसिफ अली जरदारी ने अभी तक इंडिया को कोई जवाब दिया? एक भी स्टेटमेंट नहीं। शहर दी तो है, ये स्टेटमेंट दी है, ये तो अपने वुज़रा, इनको क्या इमरजेंसी पड़ गई थी, आया कोई वुज़रा ने कोई क्या ऐसी कारकर्दगी की? मुझे बताएं, इनके जो वुज़रा हैं वफाकी वुज़रा, राइट, नाम तो इट्स लाइक ओ माय गॉड, वफाकी वुज़रा। अब वफाकी वुज़रा के पास क्या ऑल्टो गाड़ी होगी? नहीं शहर, इनके पास तो मुझे लगता है इनको गवर्नमेंट बड़ी गाड़ी, बेहतरीन गाड़ी देती है। ऑब्वियसली V8 से नीचे ये लोग उतरते नहीं है अपनी असेंबलियों में। V8 तो 3-3 4-4 इन्होंने पीछे प्रोटोकॉल के लिए लगाए होते हैं फॉर सिक्योरिटी रीजंस, इनके बच्चों के लिए, इनकी बेगमात के लिए, और इनको जो सरकारी प्रोटोकॉल मिलता है उनके लिए। हम तो लुट गए।
بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. ہم تو کہیں کے نہیں رہے، اب کہاں کے رہے. سر- پاکستان نہ صرف اسی چیز پہ روتا رہے گا کہ جو امیر ہے وہ امیر تر ہوتا جائے گا اور غریب ہے وہ غریب تر ہوتا جائے سحر یہ اس وقت تک ہماری قوم میں بہتری نہیں آ سکتی جب تک یہ اوپر والی سطح کو، یعنی کہ یہ جو ہمارے دیکھیں نا، یہ جو یہی بناتی ہیں نا بیسیکلی، تو یہی لوگ ایک پالیسی بناتی ہیں، وہ ان کے جی. ان کے اگر ذہن آپ میں نے کیا چل پالیسی رہا ہے؟ بنانی ہے تو آپ ریڈی رہیں جیل جانے کو. اگر آپ نے پالیسی بنانی ہے. نو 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 کیوں سر؟ زین آپ کا دل کر رہا ہے. نہیں، میں تو کوئی بات بھی نہیں زیادہ کر سکتا. ایک ایسا انسان تھا، میں نام نہیں لوں گی، ایک ایسا انسان تھا جس نے یہ پالیسی بنائی تھی کہ پروٹوکول ختم کر دیا جائے. جو ان کی تنخواہیں ہیں وہ تو ایک طرف رکھے نا، ابھی ٹھیک ہے، ہم اس کو ڈسکس نہیں کریں گے. کر لیا ہم نے پہلے. جتنا کر لیا اس کو معذرت اچھا، معاف کر دیجئے. اس کے آگے بھی ابھی کچھ اور ہے. جناب مجھے یہ بتائیں، جو یہ سفر کرتے پھر رہے ہیں، فیسلٹیز جو ان کو گورنمنٹ دے رہی ہے، کیا کیا دیتی ہے؟ بجلی فری، اچھا، ٹریول فری، ایون کہ ان کے گھر کے بچوں کے ٹیوشنز فری. باہر کے ملکوں میں جا کر پڑھو، یہاں پہ ہمیں ایک ہی ٹاٹ میں پڑھائی جا. ہمیں کہتے ہیں پھر او مائی گاڈ دس از کھپے کھپے پاکستان. نو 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 نو. سحر یعنی کہ غریب عوام کے لیے کچھ بھی نہیں. جی ہے نا. کیا ہے؟ ایک 2 مرلے کے گھر میں 20,000 روپے کا بل. آپ کی غریب عوام نہیں، آپ امیر عوام کہیں اپنے آپ کو. زین ہم ایک ایسے ملک میں پیدا ہوئے ہیں جہاں پہ ہم مزدور بچپن سے ہی پیدا ہو گئے. ہم لوگ مزدور بھی ہم، اور ہم پال کس کو رہے ہیں؟ اپنے بچوں گھر والوں کو نہیں، بلکہ ان کو پال رہے ہیں، وفاقی وزراء لوگوں کو پال رہے اللہ ہیں. اکبر، اللہ اکبر. سحر کوئی بات آپ کہنا چاہیں، کوئی پیغام دینا چاہیں، کوئی ان کو خدا کا خوف آئے؟ جی میں پیغام دوں گی پلیز. کہ میں کچھ نہیں بولنا چاہتی اس میں، سوری. لیکن میں پیغام آپ کو دوں گا، یہ دوں گا، خدا کا خوف کرو، خدا کا خوف کرو. بس کرو زین، بس کرو، چپ کرنا چاہو. اللہ کو جان تو دینی ہے. کیا وہاں پر روزے محشر کیا جواب دیں گے؟ جب مریں گے تم روزے محشر کا ہوگا نا، یہ میں آپ کو پھر بیچ میں کاٹوں گی اور آپ ہمیشہ کہیں گے کہ آپ نے مجھے بیچ میں پھر روک دیا. یہ تو ہمیشہ آپ نے اینڈ خراب کی ہے. جی روزے محشر کو وہ لوگ سوچتے ہیں جن کے ضمیر جاگے ہوئے ہوتے ہیں، رائٹ. بالکل ٹھیک. جن کے ضمیر ہی نہیں ہے نا زین، تو آپ ایسی بات ان کو نہ سکھائیں. اپنے ضمیر جگاؤ پلیز. اور اگر آپ ہماری بات کے ساتھ متفق ہیں تو اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیا کریں کمنٹ سیکشن کے اندر. چینل کو سبسکرائب بھی کر دو، لائک بھی کر دو، شیئر بھی کر دو. دیکھتے رہیں واضح پاکستان.